बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक जो अल्लाह का बंदा अपने घर में ये एक तस्बीह पढ़ेगा 1000 हज का सवाब मिलेगा। कज़ा नमाज़ अदा और तमाम गुनाह मुआफ़ हो जाएंगे और हर दुआ कबूल होगी। मोहतरम नाज़रीन, एक मरतबा रात का पिछला पहर था। मदीना की फ़िज़ा पुरसकून और हर तरफ खामोशी का राज था। आसमान का मुतला बिल्कुल साफ़ था। हवा में हल्की सी ठंडक और फ़िज़ा में एक अजीब सा नूर छाया हुआ था। अपनी पूरी आब से आसमान पर चमकते सितारे इस बात का इशारा दे रहे थे कि आज कुछ गैर मामूली होने जा रहा है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर अनवर में लिपटे अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में मशगूल थे। अचानक फरिश्तों के सरदार हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर खिदमत हुए। 400 नूर की रोशनी फैल गई। हवाएं खुशबू से मुअत्तर हो गईं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के हमरा तशरीफ़ आवर होने वाले नूरी फरिश्ते इंतहाई अदब के आलम में दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में झुक गए। गोया जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम खूब तैयारी से दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जलवा अफरोज़ हुए और सलाम अदब के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ महवे गुफ्तगू हुए और फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा राज लेकर हाजिर हुआ हूँ जिसकी वजह से अल्लाह ताला बंदे को ऐसा मकाम और मर्तबा अता करेगा कि देखने वाले बहुत हैरत में मुब्तला हो जाएंगे। पढ़ने वाले को 1000 हज का सवाब मिलेगा। उसकी कज़ा नमाज़ें अदा तसव्वुर होंगी। इसके तमाम गुनाह मुआफ़ हो जाएंगे और उसकी हर दुआ कबूल होगी। नूर उस शख्स के चेहरे से फूटेगा जैसे 14वीं का चाँद चमकता है। सब कहेंगे कि ये कौन है? अल्लाह का कोई बरगुज़ीदा नबी है, कोई ख़ास वली है या फिर कोई मुकर्रब फरिश्ता है? तब एक फरिश्ता पुकारेगा कि नहीं, इनमें से कोई भी नहीं है, बल्कि ये वो खुशनसीब शख्स है जिसने अपनी ज़िंदगी में 1 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक सिर्फ ये एक तस्बीह पढ़ी थी जो मैं आज आपको सिखाने आया हूँ। और फिर वो शख्स बग़ैर किसी हिसाब व किताब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। पुल सिराज से बिजली की रफ्तार से गुजर जाएगा जैसा कि वो कभी गुनहगार था ही नहीं। और अगर उसके गुनाह समंदर की झाग के बराबर भी होंगे या फिर दरख्तों के पत्तों की तादाद में और या फिर बारिश के कतरों से भी ज़्यादा होंगे तो अल्लाह तबारक व तआला फिर भी उसे मुआफ़ फरमा देंगे और उसे 1000 मकबूल हज और उम्रे का सवाब अता कर दिया जाएगा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर उस तस्बीह के कलिमात आग पर पढ़े जाएँ तो वो फ़ौरन बुझ जाएगी, पहाड़ पर पढ़े जाएँ तो वो रेज़ा रेज़ा हो जाएगा। अगर कोई शख्स प्यासा हो और शदीद तरीन प्यास के आलम में यह तस्बीह पढ़ ले तो वो फ़ौरन सिराब हो जाएगा। अगर कोई शख्स भूखा हो और यह दुआ पढ़ कर ले तो रिज़्क़ का दरवाज़ा उस पर खुल जाएगा। और अगर कोई शख्स हाफिज़ कुरान ना बन सके तो तस्बीह के इन कलिमात के ज़रिए उसके हाफ़ज़े में कुरान समा जाएगा। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन किराम, जान लीजिए कि वो मुबारक तस्बीह कौन सी है। इस दुनिया में ही जन्नत की बशारत पाने वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गार के साथी और ससुर और खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने इस तस्बीह के कलिमात रात में और दिन में पढ़े। मुझे ऐसा मकाम और मर्तबा सर्फ नसीब हुआ जो कि इस दुनिया की हर दौलत से बढ़कर था। वो फरमाते हैं कि मुझे ख्वाब में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ। खलीफा सानी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब भी मैंने किसी हाजत के लिए ये दुआ मांगी तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे कभी मायूस नहीं किया। इन कलिमात की बरकत से मेरी हर दुआ कबूल हुई और कभी भी रद्द ना हुई। खलीफा सोम हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कुरान पाक हिफ्ज़ करने में मुश्किल आ रही थी। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये मुश्किल पेश आ रही है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कलिमात पढ़ो और फिर दुआ करो, तुम्हें कुरान हिफ्ज़ हो जाएगा। हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये कलिमात पढ़े तो फिर कुरान उनके सीने में इस तरह से उतर गया कि जैसे वो सदियों से हाफिज़ कुरान हो। नाज़रीन, अगर आप भी इस तस्बीह के बारे में जानना चाहते हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि क़यामत के दिन बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल हो जाएं, अगर आप भी चाहती हैं कि क़यामत के दिन आपका चेहरा नूर से यूं चमके जैसे 14वीं का रात का चाँद चमकता है, और आप भी पुल सिराज से बर के रफ्तार के साथ गुजरना चाहते हैं, और अगर आप चाहती हैं कि अल्लाह ताला आपको 1000 हज का सवाब अता करे, आपकी कज़ा नमाज़ें अदा तसव्वुर करे, आपकी हर दुआ को कबूल करे, तो आपने 1 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक इस तस्बीह को ज़रूर पढ़ लेना है। सदके दिल से पढ़ना है और अपने पूरे ईमान और यकीन को मलहूज़ खातिर रखते हुए पढ़ना है। नाज़रीन, यहाँ ये बात वाज़ेह की जाती है कि बेशक हर किसी का हिसाब व किताब ज़रूर होगा, लेकिन चंद ऐसे लोग होंगे जो अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा अमल कर जाएंगे जो अल्लाह तबारक व तआला को बेहद महबूब होगा। यानी उनकी नेकियां इतनी लिख दी जाएंगी कि उनकी नेकियों के सदक़े से अल्लाह तबारक व तआला उनको जन्नत में दाखिल कर देगा। अगर आप भी चाहते हैं कि पुल सिराज से बिजली की तरह पार हो जाएं, अगर आप भी चाहते हैं कि इस दुनिया में भी आपकी हर हाजत पूरी हो जाए तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा।
تاکہ وہ تسبیح جان سکیں جو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے 70,000 افراد ایسے اٹھائے جائیں گے جو بغیر کسی حساب کتاب کے جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو جھاڑ پھونک نہیں کرواتے ہوں گے، بدشگونی نہیں لیتے ہوں گے، اللہ پر کامل بھروسہ رکھنے والے ہوں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان سن کر حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دعا کر دیجئے کہ میں بھی ان میں شامل ہو جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم ان میں شامل ہو۔ پھر ایک اور شخص کھڑا ہو کر کہا یا رسول اللہ میرے لیے بھی دعا فرما دیجیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عکاشہ تم پر بازی لے گیا۔ ناظرین، حشر کے دن سورج سروں کے اوپر ہوگا، زمین تانبے کی طرح تپ رہی ہوگی، لوگ پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، ہر شخص خوف زدہ ہوگا، نہ جانے اس کے اعمال کا فیصلہ کب ہوگا اور کیا ہوگا کہ لوگوں کے جم غفیر میں ایک شخص کا چہرہ چمک رہا ہوگا، بلکہ لوگ کہیں گے یہ کوئی نور ہے جو 14ویں رات کے چاند کی طرح جگمگا رہا ہے۔ لوگ حیران ہوں گے، ہر طرف سرگوشیاں ہو رہی ہوں گی، کیا یہ کوئی نبی ہے، اللہ کا مقرب ولی ہے یا پھر کوئی مقرب فرشتہ ہے؟ یہ کون خوش نصیب ہے؟ تو آسمان سے ایک اعلان ہوگا، یہ وہ بندہ ہے جس نے اپنی دنیاوی زندگی میں 1 محرم سے 10 محرم تک ایک تسبیح کے ایسے کلمات پڑھے تھے جو اللہ کے خاص اور مقرب بندوں کے نصیب میں لکھے جا چکے ہیں۔ اس کے بعد وہ شخص بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ ناظرین، ہر مسلمان یہ چاہتا ہے کہ اسے قرآن پر عبور حاصل ہو جائے، اسے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہو جائے، اور وہ لوگ جو حج عمرہ کی سعادت حاصل نہیں کر پاتے وہ بھی چاہتے ہیں کہ انہیں زندگی میں کم سے کم ایک بار تو یہ سعادت ضرور نصیب ہو جائے۔ تو وہ اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر دعا کرتے ہیں کہ کاش ہمارے پاس بھی کوئی وسیلہ ہوتا کہ ہم طواف کعبہ کرتے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے پر حاضری دیتے، اور اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو اللہ پاک ہمیں خواب میں ہی اپنے گھر کا دیدار کروا دے اور پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روزہ مبارک دکھا دے۔ ناظرین اکرام، ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی دنیا اور آخرت خوب سے خوب تر ہو جائے۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں تلوار کو تھامتا تو میرا دل اللہ کے نور سے روشن ہو جاتا، اور تب میں یہ تسبیح پڑھتا جو کلمات حضرت جبرائیل علیہ السلام نے خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھائے، خود آ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھائے۔ یہ تسبیح زمین و آسمان کے درمیان پل باندھ دیتی ہے، اور پھر میری تلوار روشنی کی مانند لمبی ہو کر دشمن کے سینے میں اتر جاتی۔ جہاں میں چاہتا میرا ہر بار ٹھیک وہیں جاتا، پہاڑ میرے سامنے موم کی طرح پگھل جاتا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میری تلوار صرف لوہے کی نہیں بلکہ اس میں اللہ کے حکم کی بجلی دوڑتی ہے۔ دشمن میرا نام سن کر ہی لرز اٹھتے ہیں، میدان جنگ میری ضربوں سے گونجنے لگتی ہے، میں دیکھتا ہوں کہ فتح میرے قدموں میں آ گیتی ہے۔ اللہ نے مجھے وہ ہاتھ عطا کیا تھا کہ جو ظالم کا ہر بار کاٹ دیتے، وہ ہاتھ یہ جو حق کا جھنڈا بلند کرتے۔ اللہ نے مجھے ایسی نظر عطا فرمائی جو آنے والے وقت کی چالوں کو بھانپ لیتی تھی۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے جنگوں میں کامیابی میری طاقت سے نہیں بلکہ اس کامل یقین سے ملتی تھی کہ میں حق پر ہوں اور حق میری حمایت میں ہے۔ میرا ہر بار بجلی کی کڑک اور ہر قدم شیر کی گرج تھا۔ یہ تسبیح وہ خزانہ ہے کہ جسے حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر حاضر ہوئے۔ یہ تسبیح دراصل وہ راز ہے جو قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ایک بار ایک حیران کن منظر بھی دیکھا جب وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک اجنبی شخص مسجد میں داخل ہوا۔ اس کے کپڑے نہایت سفید، بال کالے سیاہ تھے، اس کے چہرے پر سفر کی کوئی آثار نمایاں نہ تھے۔ تمام صحابہ میں سے کسی نے بھی اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ پھر وہ شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب آ کر بالکل آپ کے سامنے بیٹھ گیا، کیونکہ اس نے اپنے گھٹنوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھٹنوں کے ساتھ ملا دیا اور ہاتھ اپنے رانوں پر رکھ دیے۔ اس نے کہا، اے محمد مصطفیٰ، مجھے اسلام کے بارے میں بتائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسلام یہ ہے کہ تم گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رمضان کے روزے رکھو، اور اگر استطاعت ہو تو حج کرو۔ اس اجنبی نے کہا، آپ نے سچ فرمایا۔ صحابہ حیران تھے کہ یہ شخص سوال بھی کر رہا ہے اور خود ہی جواب کی تصدیق بھی کر رہا ہے۔ پھر اس نے پوچھا کہ مجھے ایمان کے بارے میں بتائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ اور اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں
क़यामत के दिन और तकदीर पर ईमान रखो, चाहे वो अच्छी हो या बुरी। इस पर फिर से वही कहा कि आपने सच फरमाया। फिर उसने पूछा कि मुझे एहसान के बारे में बताएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत करो जैसा कि तुम उसे देख रहे हो, और अगर ये ना हो तो कम से कम ये यकीन रखो कि वो तुम्हें देख रहा है। फिर उस अजनबी शख्स ने क़यामत की निशानी पूछी और कुछ निशानियों का जिक्र करने के बाद वो चला गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि जानते हो कि ये शख्स कौन था? उस पर सहाबा ने कहा कि अल्लाह और उसके रसूल ही सबसे बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम थे जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से पहले दज्जाल ज़ाहिर होगा जो इस दुनिया का सबसे बड़ा फितना होगा। वो एक आंख से काना होगा जबकि उसकी दूसरी आंख ऊपर की जानिब उभरी हुई होगी। वो लोगों को जन्नत और जहन्नम दिखाएगा, लेकिन उसकी जन्नत असल में जहन्नम होगी। साहबा हैरान होकर सुन रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद फरमाया कि वो ज़मीन में 40 दिन तक रहेगा, लेकिन वो दिन इस तरह होंगे कि पहला दिन 1 साल के बराबर, दूसरा दिन 1 महीने के बराबर, तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर, जबकि बाकी दिन आम दिनों के बराबर होंगे। साहबा ने फ़ौरन पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दिन 1 साल के बराबर होगा क्या उसमें हम सिर्फ 5 नमाज़ें पढ़ेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, बल्कि वक्त का हिसाब करके नमाज़ें अदा करना। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल पूरी ज़मीन पर तेज़ी से सफ़र करेगा जैसे बादलों को हवा उड़ाती है। वह मदीना और मक्का में दाखिल नहीं हो सकेगा क्योंकि वहाँ फरिश्ते उन शहरों की हिफाजत करेंगे। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के कत्ल की खबर भी सुना दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम दमिश्क की मस्जिद में सफ़ेद मीनार पर उतरेंगे, उनके हाथों में नेज़ा होगा। वो मौजूद इसराइल के करीब एक जगह पर दज्जाल को ख़त्म करेंगे। नाज़रीन किराम, एक रात जब मक्का की फ़िज़ा पर खामोशी तारी थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का नज़ूल हुआ और आपको आसमानी सफ़र पर ले जाया गया। हज़रत जिब्राइल अमीन आपको बैतुल मुक़द्दस मस्जिद अक्सा ले गए, जहाँ तमाम नबियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इक़्तिदार में नमाज अदा की। फिर आपका सफ़र आसमान की जानिब हुआ। पहले आसमान पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, दूसरे पर हज़रत याह्या और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, तीसरे आसमान पर हज़रत यूसुफ, चौथे पर इदरीस, पाँचवें पर हज़रत हारून और छठे आसमान पर हज़रत मूसा, जबकि 7वें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई जो बैतुल मामूर के साथ टेक लगाए बैठे थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिदरतुल मुंतहा तक ले जाया गया, जहाँ जिब्राइल अलैहिस्सलाम रुक गए और कहा कि ए मोहम्मद मुस्तफ़ा, इससे आगे जाने की मुझे इजाज़त नहीं और यहाँ से आगे आपको अकेले जाना होगा। और फिर रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात हुई, जहाँ 50 नमाज़ें फ़र्ज़ की गईं जो बाद में 5 कर दी गईं, लेकिन उनका अजर 50 नमाज़ों का ही होगा। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए और ये वाक़िया बयान फरमाया तो काफिरों ने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, अगर ये बात मोहम्मद मुस्तफ़ा ने फरमाई है तो बिल्कुल सच्ची है और मैं इसकी तस्दीक करता हूँ। प्यारे नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तुम जानते हो कि मुफलिस कौन है? साहबा ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम भी मुफलिसों में से हैं कि जिनके पास न माल हो न दिरहम हो। उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो क़यामत के दिन नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात लेकर आएगा, लेकिन उसने किसी को गाली दी होगी, किसी पर तोहमत लगाई होगी, किसी का माल खाया होगा, किसी का खून बहाया होगा, किसी को मारा होगा, बस उसकी तमाम नेकियां उन लोगों में बांट दी जाएंगी। अगर इसकी नेकियां ख़त्म हो गईं लेकिन हकूक़ बाकी रह गए तो उन लोगों के गुनाह उस पर डाल दिए जाएंगे और फिर उसे जहन्नम में डाल दिया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल में 3 अशख़ास थे, एक कूड़ी, दूसरा गंजा, तीसरा नाबीना। अल्लाह ने उन्हें आजमाना चाहा। बस जब उससे पहले कूड़ी के पास एक फरिश्ता आया, पूछे तुम्हें क्या चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद है? उसने जवाब दिया कि मुझे अच्छा रंग, अच्छी जल्द, ताकि लोग मुझसे नफरत ना करें। फरिश्ते ने उस पर हाथ फेरा तो वो खूबसूरत हो गया। पूछा कि तुम्हें कौन सा माल पसंद है? तो उसने कहा कि ऊँट। बस उसे एक हामला ऊँटनी दे दी गई। फिर वो फरिश्ता गंजे के पास आया और पूछा कि तुम्हें क्या चीज़ पसंद है? तो उसने कहा इससे बाल, ताकि वो लोग मुझसे नफरत ना करें। फरिश्ते ने उस पर हाथ फेरा तो वो खूबसूरत हो गया। फिर पूछा तुम्हें कौन सा माल पसंद है? उसने कहा गाय। फिर उसे एक हामला गाय दे दी। फिर नाबीना के पास आया और पूछा कि तुम्हें क्या चीज़ पसंद है? उसने कहा कि अल्लाह मुझे बीनाई अता करे।
تاکہ میں لوگوں کو دیکھ سکوں۔ فرشتے نے اس پر ہاتھ پھیرا تو وہ ٹھیک ہو گیا، اسے نظر آنا لگا۔ پھر فرشتے نے پوچھا کہ تمہیں کون سا مال پسند ہے؟ تو اس نے کہا بکری۔ بس اسے ایک حاملہ بکری دے دی گئی۔ یہ سب جانور بڑھتے گئے یہاں تک کہ ان کے پاس وادیاں بھر گئیں۔ پھر وہی فرشتہ کوڑی کے پاس آیا، اس کی پرانی حالت میں آیا اور کہا کہ مجھے دو، میں محتاج ہوں۔ اس نے کہا یہ سب میرا آبائی مال ہے۔ فرشتے نے کہا کہ اگر تم جھوٹے ہو تو اللہ تمہیں پہلے جیسا کر دے۔ پھر گنجے کے پاس آیا تو اس نے بھی انکار کیا، تو اسے بھی دعا دی کہ اللہ تمہیں پہلے جیسا کر دے۔ پھر نابینا کے پاس آیا اور کہا کہ میں مسکین ہوں اور مسافر ہوں، مجھے کچھ دے دو۔ اس نے کہا کہ یہ سب مال اللہ کا دیا ہوا ہے، جتنا چاہتے ہو لے لو۔ فرشتے نے کہا کہ اپنا مال اپنے پاس رکھ، یہ سب محض ایک آزمائش تھی، اللہ تجھ سے راضی ہو گیا اور تیرے ساتھیوں سے ناراض ہو گیا۔ تو ناظرین محترم، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے چلتے ہیں آج کے عمل کی جانب اور آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے 1 محرم سے 10 محرم تک وہ کون سی تسبیح پڑھنی ہے کہ جس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ 1000 حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ پڑھنے والے کے تمام قضا نمازیں ادا تصور ہو جاتی ہیں، اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور اس کی ہر دعا قبول کی جاتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تسبیح حضرت جبرائیل علیہ السلام کا بتایا ہوا ایک ایسا راز ہے جو اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہے۔ تو اس تسبیح کو آپ 1 محرم سے 10 محرم تک کسی بھی دن، کسی بھی وقت، آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے، آپ نے سب سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے اس عمل کو کرنا ہے۔ ثواب کے طور پر ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے یہ تسبیح 100 مرتبہ پڑھ لیں۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ ان کلمات کی ایک تسبیح پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 3 بار سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد پھر سے درود ابراہیمی پڑھ لیں اور اس کے حضور دعا کے لیے ہاتھ بلند کریں۔ پھر پورے یقین، ایمان اور خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کے حضور اپنی التجا پیش کریں۔ جو بھی دعا مانگیں گے انشاءاللہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی بتائی ہوئی اس تسبیح کے وسیلے سے اللہ کی پاک بارگاہ میں قبول و منظور ہو جائے گی۔ اس تسبیح کے راز کی بدولت اللہ تعالیٰ آپ کو 1000 حج کا ثواب عطا کرے گا، آپ کی تمام قضا نمازیں ادا تصور کرے گا، آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دے گا اور آپ کی ہر دعا قبول ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو دین کی باتوں کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔